अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल नबी का उम्मती। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। वीडियो का आगाज करने से पहले दरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्ल। आज जो वजीफ़ा मैं लेकर हाजिर हुई हूँ वो है सूरह कौसर का कमाल, सूरह कौसर का वजीफ़ा। यानी सूरह कौसर एक सूरत पढ़ने से आपको क्या फ़ायदा होगा, उसके क्या कमाल हैं, आज उनके बारे में मैं आपको बताऊंगी। लेकिन एक चीज़ जो हमें अपने जहन में बिठा लेनी चाहिए, जिस पर हमें यकीन रखना चाहिए कि ये बात तो तय है कि दुनिया में जो आया है उसने जाना है। हमारे देखते ही देखते हमारे कितने अजीज़, कितने प्यारे इस दुनिया से रुखसत हुए हैं। इन्हीं हाथों से हम लोगों ने उन्हें रुखसत किया है। ये सारे मंज़र हम लोग अपनी आँखों से देखते हैं। तकलीफ़ होती है, बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन इस चीज़ पर भी सब्र कर लेते हैं कि मौत बरहक है। आज नहीं तो कल सब ने जाना है, हमने भी जाना है। लेकिन वो एक लम्हा ऐसा होता है, वो तकलीफ़ ऐसी होती है क्योंकि ज़िंदगी एक बार मिलती है, लोग एक बार दुनिया में आते हैं। लेकिन जब कोई अपना बहुत अजीज़, अपना प्यारा दुनिया से जाता है, वो वक्त किसी क़यामत से कम नहीं होता। जैसे जैसे वक्त गुज़रता है उनकी यादें और ज़्यादा आती हैं, लेकिन एक टाइम पर जाकर सब्र आ जाता है, और ये भी अल्लाह की तरफ से ही है। तो इस चीज़ में तो कोई शक व शुबा है ही नहीं कि हमने सारी ज़िंदगी दुनिया में ही रहना है या ये दुनिया ख़त्म नहीं होनी। दुनिया ख़त्म होनी है, सब ने एक दिन जाना है, और इस बात पर तो किसी को शक व शुबा है ही नहीं कि दुनिया में हम हमेशा रहेंगे, हमें मौत नहीं आएगी। ऐसा तो हो ही नहीं सकता। एख्तलाफात हैं, झगड़े हैं, यहाँ तक कि अल्लाह पाक की ज़ात पर भी एख्तलाफात हैं। ऐसे भी लोग दुनिया में हैं जो कहते हैं कि खुदा है ही नहीं, नाउज़ु बिल्लाह। ऐसे भी दुनिया में लोग हैं जिन्हें हम दहरिया कहते हैं। ऐसे लोग अल्लाह को नहीं मानते, अल्लाह की वहदानियत को नहीं मानते, क़यामत को नहीं मानते, हिसाब किताब को नहीं मानते। उनको लगता है कि ऐसे ही बस दुनिया में आए हैं, ऐसे ही मर जाएंगे, कोई हिसाब किताब नहीं होगा। तो अल्लाह पाक हमें ऐसे बेदीनों से बचाए। ये कुफर का एक बहुत ही बड़ा दर्जा है। असल बात जो मैं आपसे करना चाहती हूँ वो ये है कि हम अक्सर देखते हैं बहुत से ऐसे लोग, बुज़ुर्ग, हमारे बड़े, कुछ के वालिदैन, दादा दादी, नाना नानी, बहुत से ऐसे रिश्ते हैं, बहुत ही करीबी रिश्ते ऐसे हैं जो दुनिया से चले गए हैं, जिनकी यादें हमें आती हैं, जिनकी नसीहतें हमें याद आती हैं, उनकी कही हुई बातें, उनके साथ बैठकर की हुई वो टाइम याद आ जाता है। बड़े बुज़ुर्गों की जो महफ़िलें होती थीं, उनकी जो नसीहत आमोज़ बातें होती थीं, तो वो सारी यादें दिल में बाकी रह जाती हैं। फिर उनके जाने के बाद भी दिल में ये एक ख़याल रहता है, एक ख्वाहिश रहती है कि काश ख्वाब में ही उनकी ज़ियारत हो जाए, उनसे मुलाकात हो जाए। तो उस हवाले से मैं एक बहुत ही मुजर्रब वजीफ़ा लेकर हाजिर हुई हूँ। पहली बात तो ये है कि ज़रूरी नहीं है कि लोगों को वजीफ़े के बाद ही अपने प्यारों की ज़ियारत होती है या उनसे मुलाकात होती है। बाज़ लोग ऐसे हैं जिनकी बग़ैर वजीफ़ों से भी उनकी अपने प्यारों से मुलाकात होती है, ख्वाब में उनकी ज़ियारत होती है। लेकिन जिन हज़रात की नहीं होती उनके लिए, और अगर वो ख्वाहिशमंद हैं, जिससे वो मिलना चाहते हैं, जिसकी वो ज़ियारत ख्वाब में करना चाहते हैं, चाहे वो कोई भी हो, आपने ये वजीफ़ा करना है और अपने पूरे यकीन कामिल से करना है, और अल्लाह पाक की ज़ात पर पूरे यकीन से करना है कि अल्लाह पाक आपकी ये ख्वाहिश ज़रूर कबूल फरमाएंगे। आपने रात को सोने से पहले बावज़ू होकर 113 मरतबा सूरह कौसर पढ़नी है। उसके बाद जिससे मुलाकात की, जिसकी ज़ियारत की आपको ख्वाहिश है, अपने जहन में उनका तसव्वुर रख कर आपने सो जाना है।
اور انشاءاللہ میرے رب نے چاہا تو خواب میں آپ کی ضرور ملاقات ہوگی۔ اور یہ عمل آپ نے پورے 11 دن کرنا ہے۔ ان 11 دنوں میں اگر آپ کو پہلے دن ہی آپ نے جس کی خواہش کی تھی اس کی زیارت ہو جاتی ہے، تو آپ نے اگر یہ ایک دن پڑھا ہے وظیفہ کیا ہے تو اس کے بعد آپ چھوڑ دیں، کیونکہ جس مقصد کے لیے آپ نے کیا تھا وہ پورا ہو گیا۔ اگر پہلے دن نہیں ہوتا، دوسرے دن ہو جاتا ہے، تیسرے دن ہو جاتا ہے، چوتھے دن ہو جاتا ہے، تو جیسے ہی آپ کا مقصد پورا ہو اس کے بعد آپ یہ عمل چھوڑ دیں، آپ یہ وظیفہ نہ کریں۔ لیکن اگر نہیں ہوتا تو یہ آپ نے 11 دن یہ وظیفہ پورا کرنا ہے، اور اگر تب بھی آپ کو زیارت نہیں ہوتی تو آپ اس وظیفے کو ایک بار دوبارہ شروع کر لیں۔ اور انشاءاللہ ویسے مجھے پورا یقین ہے کہ اللہ پاک آپ کی یہ دعا ضرور قبول فرمائیں گے، اور آپ جس کی زیارت کے خواہش مند ہیں اللہ پاک وہ ضرور قبول فرمائیں گے۔ اور آپ نے اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے کہ جیسے ہی آپ کا مقصد پورا ہوتا ہے، آپ جس شخص کی زیارت چاہتے ہیں، جس سے ملاقات چاہتے ہیں وہ ہو جاتی ہے، جیسے ہی آپ کی ملاقات ہو جاتی ہے جس سے انسان سے آپ چاہتے ہیں، آپ کو زیارت ہو جاتی ہے، اس کے بعد ان کے ایصال ثواب کے لیے کچھ بھی پڑھ کر ان کو بخش دیں، سورہ یاسین پڑھ کر ان کو بخش دیں، لیکن ان کے لیے کچھ بھی پڑھائی کر کے ان کو بخش دیں۔ اگر آپ کو بغیر وظیفے کے بھی کبھی زیارت ہو جاتی ہے یا آپ کو خواب میں آپ کا کوئی پیارا ملتا ہے تو آپ یہ ضرور کیجئے کہ ان کے ایصال ثواب کے لیے ان کو ضرور کچھ بخشیں، کوئی پڑھائی بخش دیں، ان کے لیے کوئی صدقہ خیرات کر دیں، تو یہ عمل آپ کرتے رہا کریں گے۔ امید ہے کہ آپ کو اس وظیفے سے فائدہ ہوگا اور آپ کی مراد پوری ہوگی انشاءاللہ۔ میں آپ کے لیے جو وظائف، جو کہانیاں لے کر آتی ہوں، اگر آپ کو اچھی لگتی ہیں، پسند آتی ہیں، آپ کو اس سے فائدہ ہوتا ہے تو میرے حق میں دعا کیجئے تاکہ میں آپ کے لیے آئندہ بھی ایسے ہی ویڈیو لے کر حاضر ہوتی رہوں۔ اپنی دعاؤں میں مجھے خاص یاد رکھیے گا۔ اور اگر آپ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں، کوئی ایسا مسئلہ ہے جو آپ مجھ سے پوچھنا چاہتے ہیں، تو آپ میرے انسٹاگرام پر جو ہے مجھے میسج کر دیں، انشاءاللہ میں آپ سے کانٹیکٹ میں رہوں گی، اور وہ میں اپنی ڈسکرپشن باکس میں آپ کو انسٹاگرام کا لنک سینڈ کر دوں گی، تو آپ کو جو بھی مسئلہ ہو، جو بھی آپ بات کرنا چاہیں، آپ مجھے انسٹاگرام پر میسج کر دیں۔ چلتے ہیں آج کی سبق آموز کہانی کی طرف۔ ایک حکیم صاحب ہوا کرتے تھے جو بہت ہی نیک اور بہت ہی دیندار تھے۔ ان کا مطب ایک پرانی سی عمارت میں ہوا کرتا تھا۔ حکیم صاحب روزانہ مطب جانے سے پہلے اپنی بیوی سے کہا کرتے تھے کہ تمہیں جو بھی چیزیں آج کے دن کے لیے درکار ہیں مجھے ایک پرچی پر لکھ دو، اور ان کی بیوی انہیں اس پرچی پر جو ضروریات سامان تھا وہ لکھ دیا کرتی تھی۔ حکیم صاحب دکان پر آ کر سب سے پہلے وہ پرچی کھولتے اور ان میں جو چیزیں لکھی ہوتی تھی ان کے سامنے ان کی رقم یعنی ان کی قیمت لکھتے تھے۔ اس کے بعد اس کا ٹوٹل کر کے خدا سے دعا کرتے تھے، اے خدا میں صرف تیرے حکم کی تعمیل میں تیری عبادت چھوڑ کر یہاں دنیا داری کے چکروں میں آ کر بیٹھ گیا ہوں۔ جو ہی تو میری آج کی مطلوبہ رقم پوری کر دے گا میں یہاں سے اسی وقت اٹھ جاؤں گا۔ اور پھر یہی ہوتا، کبھی 9:30 کبھی 10 بجے حکیم صاحب اپنے مریضوں سے فارغ ہو کر اپنے گاؤں واپس لوٹ جایا کرتے۔ مگر ایک دن جب حکیم صاحب نے وہ پرچی کھولی تو پرچی کو دیکھتے ہی رہ گئے۔ ان کا دماغ گھوم گیا، پریشانی ان کو بہت زیادہ ہوئی۔ جب انہوں نے وہ پرچی کو دیکھا ان کی آنکھوں کے سامنے تارے چمکتے ہوئے نظر آ رہے تھے، لیکن جلد ہی انہوں نے اپنے اعصاب پر قابو پا لیا۔ آٹے، دال وغیرہ کے سامان کے سامنے بیوی نے ایک اور چیز بھی لکھی تھی، بیٹی کے جہیز کا سامان۔ حکیم صاحب کچھ دیر سوچتے رہے، لیکن پھر انہوں نے تمام چیزوں کے سامنے ان کی قیمت لکھی، اور جب جہیز کے سامان کے سامنے وہ لکھنے لگے، اس کے سامنے انہوں نے لکھا کہ یہ خدا کا کام ہے اور خدا جانے۔ 1-2 مریض آئے تھے، حکیم صاحب نے ان کو دوائی دی، اور جب وہ دوائی لے کر گئے تو حکیم صاحب کے مطب کے سامنے ایک بہت بڑی گاڑی آ کر کھڑی ہوئی، لیکن کار کے آنے یا اس کے اندر جو بیٹھے تھے ان کے لیے بھی حکیم صاحب نے کوئی خاص توجہ نہیں دی۔
क्योंकि काफ़ी कारों वाले भी लोग हकीम साहब के पास इलाज मुआवजे के लिए आया करते थे। हकीम साहब के पास जो मरीज़ दवाई के लिए थे, जब वो दवाई लेकर गए तो वो कार वाला जो साहब थे वो आए, हकीम साहब को सलाम किया और पास बेंच पर बैठ गए। तो हकीम साहब ने कहा कि अगर आपने अपने लिए दवाई लेनी है तो आप मेरे करीब आकर स्टूल पर बैठ जाएं ताकि मैं आपको चेक कर लूं, और अगर किसी मरीज़ के लिए दवाई लेने आए हैं तो मुझे उसकी कैफियत बताएं और मैं आपको दवाई दे दूं। तो वो साहब बोले कि हकीम साहब, लगता है आपने मुझे पहचाना नहीं, लेकिन आप पहचान भी कैसे सकते हैं, मैं 15-16 साल के बाद आपसे मिला हूँ। अपनी शनाख्त के लिए मैं आपको अपनी गुज़िश्ता मुलाकात का हाल सुनाता हूँ। जब मैं पहली बार आपके पास आया था तो मैं खुद नहीं आया था, मुझे अल्लाह पाक ने आपके पास भेजा था। शायद खुदा को मुझ पर तरस आ गया था, मुझ पर रहम आ गया था, वो मेरा घर आबाद करना चाहता था। हुआ यूं था कि मैं अपने आबाई गांव जा रहा था। ऐन आपके मतलब के सामने हमारी गाड़ी ख़राब हो गई। ड्राइवर जो है वो मैकेनिक को लेने गया और मैं वहाँ पास गाड़ी के खड़ा इंतज़ार कर रहा था। गर्मी बहुत ज़्यादा थी। आपने जब मुझे गर्मी में खड़ा देखा तो आप मेरे पास आए और मतलब की तरफ इशारा करके कहा कि अंदर जाकर कुर्सी पर बैठ जाएं। मैंने आपका शुक्रिया अदा किया और जाकर कुर्सी पर बैठ गया। ड्राइवर ने काफ़ी देर लगा दी तो वहाँ एक छोटी सी बच्ची भी थी, वो मेरे पास आकर खड़ी हो गई और बार बार कह रही थी कि मुझे भूख लगी है, और आप उसे कह रहे थे कि बेटी थोड़ा सब्र कर लो, अभी चलते हैं। मैं ये सोचा कि मैं कब से आपके पास बैठा हूँ, मुझे आपसे कोई दवाई लेनी चाहिए ताकि आप मेरे बैठने को ज़्यादा महसूस ना करें। मैंने कहा, हकीम साहब, मैं इंग्लैंड में होता हूँ, मुझे वहाँ 5 साल हो गए हैं। जाने से कबल मेरी शादी हुई थी, लेकिन यहाँ बहुत इलाज करवाया पर मेरी औलाद नहीं है, लेकिन अब सिर्फ मायूसी ही है। तो आपने कहा कि मेरे भाई, तौबा इस्तग़फ़ार पढ़ो और अपने रब से मायूस ना हो, और इस बात पर यकीन रखो कि उसके ख़जाने में किसी चीज़ की कमी नहीं। ज़िंदगी, मौत, औलाद, खुशी, गमी सब उसी के हाथ में है। किसी डॉक्टर के हाथ में शिफा नहीं होती और ना ही किसी दवाई में होती है। अगर शिफा मिलनी है तो वो खुदा के हुक्म से मिलनी है, अगर औलाद देनी है तो उस रब ने देनी है। मुझे अच्छी तरह याद है कि आप मुझसे बातें करते जा रहे थे और साथ साथ पुड़ियाँ बनाते जा रहे थे, और फिर आपने मुझे वो दवाई दी और मैंने बेदिली से रख ली, क्योंकि मैं तो सिर्फ आपको कुछ रकम देना चाहता था जिसकी वजह से मैंने आपसे वो दवाई ली। लेकिन जब दवाई लेने के बाद मैंने आपसे रकम का पूछा तो आपने कहा कि बस रहने दो। मेरे बहुत इसरार करने पर आपने जवाब दिया कि आज का खाता बंद हो गया है। तो मैंने कहा कि मुझे आपकी ये बात समझ नहीं आई। तो वहाँ एक और शख्स भी मौजूद था, उसने कहा, उसने मुझे बताया कि खाता बंद होने का मतलब क्या है। उसने बताया कि हकीम साहब ने आज अपने घरेलू अखराजात की जो रकम खुदा से मांगी थी वो खुदा ने उन्हें दे दी, मज़ीद वो रकम नहीं ले सकते। मैं कुछ हैरान हुआ और दिल में शर्मिंदा हुआ कि मेरे कितने घटिया से ख्याल थे और ये सादा सा हकीम इतना अजीम इंसान है। मैं घर वापस चला गया और जाकर अपनी बीवी को वो दवाई दी और उसको सारी बात सुनाई। तो उसने कहा कि वो कोई इंसान नहीं है, वो तो हमारे लिए फ़रिश्ता है, और मुझे पूरा यकीन है कि अल्लाह ताला हमें औलाद से नवाजेगा। हकीम साहब, आज मैं 3 बच्चों का बाप हूँ। अल्लाह ताला ने आपको हमारे लिए एक वसीला बनाकर भेजा। हम हमेशा आपके लिए दुआ गो रहेंगे। मैं जब भी पाकिस्तान छुट्टी पर आता था तो मैं हर बार आपके मतब में आता था, लेकिन अक्सर बंद होता था। मैं कल भी आया था लेकिन आपका मतब बंद था। फिर एक शख्स से पूछने पर मुझे पता चला कि अगर आपसे मुलाकात करनी है तो सुबह के टाइम आना होगा, इसीलिए आज मैं सुबह आकर बैठ गया ताकि आपसे मुलाकात हो सके। मैं जब आपके मतलब पहली दफ़ा आया था तो आपकी छोटी बेटी को देखा और मैंने आपको बताया था कि इसे देखकर मुझे अपनी भांजी याद आती है। मेरी उसी भांजी की शादी थी।
اس کے جہیز کا، اس کی شادی کا سارا انتظام میں نے اپنے ذمے لیا تھا۔ اس کا پورا جہیز بنایا اور اسی ماہ اس کی شادی تھی، لیکن اللہ کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ شادی سے قبل ہی وہ بیمار ہوئی اور اس کا انتقال ہو گیا۔ اس کے فوت ہوتے ہی پتہ نہیں کیوں مجھے اور میری بیوی کو آپ کی بیٹی کا خیال آیا اور ہم نے سوچا کہ وہ سارا جہیز کا سامان آپ کی بیٹی کے لیے پہنچا دیں۔ اگر شادی جلد ہو گئی تو سارا انتظام خود کریں گے، لیکن اگر شادی بعد میں ہوئی تو نقد رقم بھجوائیں گے اور اس کی شادی کا پورا خرچ ہم اٹھائیں گے۔ میری درخواست ہے کہ میری اس خواہش کو رد نہ کریں، میری اس خواہش پر انکار نہ کریں۔ جب حکیم صاحب نے یہ سنا تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور سوچنے لگے کہ اللہ کتنا بے نیاز ہے۔ بے شک اللہ سے جو مانگو سچے دل سے مانگو وہ دیتا ہے۔ ابھی ہی انہوں نے عبارت لکھی تھی کہ یہ اللہ کا کام ہے اور اللہ جانے، اور اللہ پاک نے کیسا وسیلہ بنایا اور وہ صاحب خود چل کر آئے ان کی بیٹی کا جہیز دینے۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اپنے رب پر اندھا یقین رکھیں، اپنے رب سے کبھی مایوس نہ ہوں، اس کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہوں، کیونکہ یہ میرے رب نے فرمایا ہے کہ مایوسی گناہ ہے۔ اللہ پاک فرماتا ہے کہ تم مجھ سے مانگ کر تو دیکھو، سچے دل سے مانگ کر دیکھو، میں نے نہ دیا تب کہنا۔ آج ہم دعا تو کرتے ہیں لیکن ہماری دعائیں ادھوری ہوتی ہیں، ہماری دعاؤں میں شک ہوتا ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے مانگتے تو ضرور ہیں لیکن 100% یقین کے ساتھ نہیں مانگتے۔ جس دن ہمارے دل میں یہ 100% یقین آ گیا اس دن دیکھیں ہماری ہر دعا قبول ہوگی۔ جس دن ہمیں اس چیز پر یقین آ گیا کہ اپنے رب سے جو مانگے بے شک وہ دیتا ہے، دیر سویر ہو جاتی ہے لیکن ملتا ضرور ہے۔ مجھے یقین ہے کہ اس کہانی سے آپ کو ایک بہت اچھا سبق ملا ہوگا۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو اپنا فرما بردار بنائے، اپنے عبادت گزاروں میں بنائے، اپنے پر یقین رکھنے والا بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک مجھے اجازت دیجیے۔ دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔